حسنته وفي الآخرة حسنته وفي العذاب الآخر. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. गर्म ड्राबी है मैं कुकर हूं बना देना फिर दुनिया मत वो खुला फिर देख फसन तो वो फिर अजाब अल्लाह हशर और फिर अजाब अल मीजान बना देना फिर दुनिया फिर तो तुम बना देना आसमान पहाड़ी है इधर मरवाए ने बना देना फिर दुनिया من عذاب الميزان أنا أدنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وفي عذاب النار.